आमीन। हाज़रीन و नाज़रीन, बंदा जब गुनाह करता है तो गुनाह करते करते वो इस मकाम पर पहुंच जाता है कि उसे बड़े से बड़ा गुनाह छोटा गुनाह लगता है। और जो अल्लाह के नेक बंदे हैं जिन्होंने महबूब की गुलामी के अंदर जिंदगी गुजारी, अगर उनसे गुनाह सरजद हो भी जाए तो वो क्या करते हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक गुलाम, आप एक मकाम से गुजरे तो एक औरत को देखा, थोड़ा सा ख्यालात गुजरे अपने जहन के अंदर, थोड़े से ख्यालात गुजरने पे अपने दिल की तख्ती पे ये बात लिख ले नौजवान कि आज हम किस माशरे में रह रहे हैं और हम कितने कितने गुनाहों की तरफ माइल हैं और दिन में कितने कितने गुनाह करते हैं। रात लेट के हमें अपनी जो दिन में गुजारी जिंदगी होती है उसके बारे में हमें मुहासबा करना चाहिए कि आज दिन में कितने गुनाह किए, कितने नेक अमाल किए, कितने गफलत के अंदर वक्त गुजारा और कितना रब की फर्माबरदारी के अंदर वक्त गुजारा। ये हमें रात को मुहासबा करके सोना चाहिए, अपना आप का हिसाब करके सोना चाहिए। उस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम को ख्यालात थोड़ा सा गुजरा तो फौरन ख्याल आया, ओ अल्लाह के महबूब ने तो इन चीज़ों से मना फरमाया, मैं तो गुनाह कर बैठा, मैं तो गुनाह कर बैठा। वो आदमी रोता पीटता जनाब चीखता जंगल की तरफ चला गया। काफी अरसे तक वो जंगल में रोता रहा, तौबा अस्तगफार माफी मांगता रहा। बंदा अस्तगफार करता रहे ना। रिवायत के अंदर आता है कि जो नेकी वाला फरिश्ता है, जब गुनाह वाला फरिश्ता गुनाह लिखता है तो नेकी वाला उसे मना करता है, सब्र कर, हो सकता है तौबा कर ले, सब्र कर, हो सकता है तौबा कर ले। फिर लिखता है, हत्ता कि 3 मरतबा बुराई लिखने में लिखता है तो नेकी वाला फरिश्ता उसे मना करता है कि ना लिख, हो सकता है तौबा कर ले। इसलिए जब हमें गुनाह सरजद हो ही जाए तो फौरन हमें अल्लाह की बारगाह में रुजू करके तौबा इस्तगफार करनी चाहिए। वो गफूर रहीम है, वो माफ करने वाला है, वही तो रब है, वही तो रब है जिसकी बारगाह से बार बार मांगे तो वो खुश होके देता है। ये दुनिया का कोई आदमी एक बार मांगोगे, 2 बार मांगोगे, 3 बार मांगोगे, आखिर आदमी तंग आके कहेगा यार जान छोड़िए। तो वालिदैन भी, उनसे भी बार बार मांगो तो यही कहेंगे। तो रब की जात इतनी महबूब है, बार बार मांगो वो देती है, वो देने पे खुश होती है, बार बार मांगने पे खुश होती है। वो आदमी जंगल की तरफ चला गया रोता पीटता। कुछ अरसा गुजरा, जिब्रील अमीन आए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह की तरफ से पैगाम है कि जो आपका गुलाम फलां जंगल के अंदर रो रहा है उसे वापस बुला लीजिए। जब उसे वापस बुलाने के लिए हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के उसे बनाने के लिए तो एक जंगल के अंदर चरवाहा देखा, उससे पूछा बता यहाँ पे कोई शख्स तूने देखा? उन्होंने कहा मुझे शख्स तो कोई नहीं देखा, लेकिन एक जरूर है जो रोता है, रात दिन रो रो के वक्त गुजारता है। तो पूछा कि वो रोकर मांगता क्या है? कुछ कहता भी है, रो ही जाता है। कहा वो कहता है अल्लाह मेरे गुनाह को माफ फरमा, ए अल्लाह मेरे गुनाह को माफ फरमा, ए अल्लाह मेरे गुनाह को माफ फरमा। कहा कहाँ है? कहा फलां आगे चले जाओ उस जगह पे। जब वहां गए तो उन्होंने कहा ए बंदा खुदा उठिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको याद किया। कहा नहीं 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 नहीं, मैं नहीं जाता, मैं गुनाह कर बैठा हूँ, अपनी जान पे जुल्म कर बैठा हूँ। मैं कैसे नबी को जाके अपना मुंह दिखाऊंगा जिन्होंने सारी जिंदगी हमें ये तालीम दी कि बुराई की तरफ देखना भी नहीं। तो मैं ये ख्याल अपना गंदा कर चुका था, तो मैं नहीं जाता। हत्ता कि उन्होंने कहा चलो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला रहे हैं। कहा अच्छा फिर चलेंगे। उस वक्त जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाते होंगे, नमाज की हालत में होंगे तो हम चलेंगे। जब आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की जमात करवा रहे थे, मगरिब की जमात करवा रहे थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात के अंदर ये आयत पढ़ रहे थे, या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए बंदे तूने किस चीज ने तुझे गलती के अंदर डाल दिया, तूने किस चीज ने तुझे गाफिल कर दिया। तेरा रब तो बड़ा रहीम है, तेरा रब तो बड़ा करीम है। तो वो आदमी जब उसने ये आयत मुकद्दसा सुनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से किरात, तो बेहोश के गिर पड़ा। जब बेहोश होकर गिर पड़ा तो घर वालों ने उठाकर, उन बाकियों सहाबा ने उठाकर घर लेके, जब वहां गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने के बाद वहां पे गए, जाके उसका सर मुबारक उठाया, अपनी गोद के अंदर रखा। जब गोद के अंदर सर रखा तो वो आदमी बेदार हो गया। जब चेहरे पे नजर पड़ी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पे नजर पड़ी, तो वो फौरन उठा, वो पीछे हट गया, पीछे हट के कहने लगा या रसूल अल्लाह मुझसे गलती हो गई, मैं मुंह दिखाने के काबिल नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे गुलाम, ए बंदा खुदा, तेरा गुनाह रब ने माफ फरमा दिया, तेरा गुनाह रब ने माफ फरमा दिया। अब तू इस लायक है
کہ تو جنت ہونے کا حقدار ہے، تیری سوچ جو تھی، تیرا جو بھی خیال تھا، جو بھی وہم تھا، رب نے معاف فرما دیا۔ حضرات کرام، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس آدمی کی زبان پہ کلمہ جاری ہوا، آنکھیں بند ہو گئی، روح پرواز کر گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابوبکر، عمر، عثمان، اٹھو، تدفین کی تیاری کرو، کفن و دفن کا بندوبست کرو۔ جب دفن کرنے کے لیے کفن وغیرہ، غسل وغیرہ سارا ہو گیا، جنازہ پڑھنے کے لیے میت لے کے جا رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قدم اٹھا اٹھا کر، ایڑیاں اٹھا اٹھا کر ڈال رہے ہیں، آگے دور دور قدم ڈال رہے ہیں، دور دور قدم ڈال رہے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کی کیا وجہ ہے؟ آج آپ پورا قدم زمین پہ نہیں رکھتے۔ تو حضور نے فرمایا، اے میرے غلاموں، اس میرے غلام کا جنازہ پڑھنے کے لیے آسمان سے فرشتے ہی اتنے آگے کہ مجھے قدم رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی، مجھے قدم رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی۔ تو میرے بھائیوں، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہمارے لیے سبق چھوڑ کے گیا، جس نے کیا کہتے ہیں بھائی، نیکی کے بارے میں سوچو تو نیکی لکھی جائے گی، برائی کے بارے میں سوچتے رہو، سوچتے رہو۔ جب برائی کرو گے نہیں جس وقت تک، اس وقت تک برائی لکھی نہیں جائے گی۔ لیکن اس آدمی نے خیال کیا، اس آدمی نے نیت کی، خیال کے اندر تھوڑا سا ایسا وہم آیا، تو وہ اتنا عرصہ جنگل کے اندر روتا رہا، رو رو کے معافیاں مانگتا رہا۔ آج ہم کس سٹیج پہ کھڑے ہیں؟ آج ہم کس مقام پہ کھڑے ہیں؟ ہم شادیوں کے اندر فحاشی ہے، ہمارے گھروں کے اندر گناہ ہو رہا ہے، ہمارے ملک کے اندر زنا عام ہو رہا ہے، ہمارے ملک کے اندر قتل عام عام ہو رہا ہے، ہمارے ملک کے اندر زمینیں دوسروں کی ہڑپ کی جا رہی ہیں، ہمارے ملک کے اندر غریب کو دبایا جا رہا ہے، پیسے والا آدمی غریب کو دبا رہا ہے، پیسے والا اوپر سے اوپر جا رہا ہے۔ غریب آدمی پر الزام قتل کا لگ جائے، وہ پھنس گیا، امیر قتل کر کے عدالت میں چلا جائے، وہ بری ہو گیا۔ ہمارے ملک کا قانون ایسا ہے، جب قانون ایسے ہوں گے تو لوگ پھر فیصلے اپنے ہاتھ میں لیا کریں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے نوجوانوں، ہمیں خدا کے اور خدا کے رسول کے راستے پر چلنا چاہیے۔ جن کے لیے انہوں نے منع فرمایا، ہمیں اس سے رکنا چاہیے۔ جو ہمیں انہوں نے کرنے کے لیے کہا، اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ ایک ڈاکٹر اگر منع کر دے، حلال دودھ ہے، وہ کہے آپ کی طبیعت کے لیے مضر ہے، آپ کی طبیعت کے لیے نقصان دہ، آپ نے دودھ نہیں پینا، آلو کھانے جائز ہے، پنڈی کھانی جائز ہے، گوشت کھانا جائز ہے، حلال چیز ہے، لیکن ڈاکٹر منع کر دے کہ بھائی تو نے یہ چیزیں نہیں کھانی، تیری صحت کے لیے یہ ٹھیک نہیں، نقصان دہ ہے، تو ہم وہ چیزیں، حلال چیزیں چھوڑ دیں گے۔ تو رب جن حرام چیزوں کے لیے منع کر رہا ہے، جن حرام چیزوں کے لیے حضور نے منع فرمایا، وہ ہم دن رات کر رہے ہیں، وہ ہم دن رات انہی کاموں کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق